बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम टाइम टुडे विद हुसैन थेबो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हुसैन थेबो। आज हमारा स्पेशल बजट 2021 एंड 22 प्रोग्राम है, जिसके तहत हम फेडरल बजट को, आज पंजाब का बजट भी अनाउंस हो गया लेकिन हम ख़ास तौर पे फेडरल बजट को अनाउंस करेंगे। मैं थोड़ा सा नाजरीन को ये बताऊं कि ये बजट होता क्या है आवाम के लिए, हमारे जो देखने वाले हैं। ये बजट ऐसा होता है जैसे हमारा घर होता है। हम घर में अपना एक ख़र्चा बनाते हैं कि हमने इतना ख़र्चा कम करना है और ये फ़लाँ चीज़ों पे करना है। इसी तरह से फिर हमने वहाँ पे एक डिसाइड करना होता है कि हमारे पास ये पैसे कहाँ से आने हैं। बच्चों की तनख्वाहें हैं, शोहर की पेंशन है, बाकी ज़मीनों के पैसे हैं, शॉप के पैसे हैं, वो सारे भी एक साथ कलेक्ट होते हैं। तो ये गवर्नमेंट बजट इस तरह से बनाती है, जिसमें 8,487 अरब का ये बजट है। और जो टारगेट है, ख़ास तौर पे ये इम्पॉर्टेंट बात है कि यहाँ पे टैक्स रिकवरी के जो टारगेट है वो 5,829 है। और ये जो टैक्स रिकवरी है, यहाँ पे जो एक इम्पॉर्टेंट आदमी वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपने टीम में रखा था, जिसने ये टैक्स निज़ाम को दुरुस्त किया था। और ख़ास तौर पे हमने लास्ट जो कोविड हुआ और उसके बावजूद दुनिया में ट्रेड कम हुआ, इन स्पाइट ऑफ दैट हमने टैक्स रिकवरी अच्छा किया। और उसका क्रेडिट लोग जो मुबसरीन हैं वो एक आदमी को देते हैं, जिनका नाम है शब्बर ज़ैदी साहब, जो फार्मर चेयरमैन है FBR, और वो हमारे साथ हैं आज। शब्बर ज़ैदी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। इसके साथ हमारे साथ बिज़नेस लीडर हैं, लीडिंग इकनॉमिक एनालिस्ट हैं, फार्मर मिनिस्टर हैं, केयर टेकर मिनिस्टर हैं सिंध गवर्नमेंट के। बिज़नेस पे, इकानमी पे गहरी नज़र है मियाँ जाहिद साहब, जो हमारे साथ हैं। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। जी शब्बर ज़ैदी साहब, हम आपसे क्या सवाल करें, आप बताएं बजट 2021 और 22 में आवाम के लिए क्या है? देखिए, दो बातें हुसैन साहब। आप पहले तो एक बात है कि हमारे माशरे में हमने एनुअल बजट को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे दी है। ठीक। और हमने 5 ईयर प्लान, 10 ईयर प्लान, 25 ईयर प्लान, 50 ईयर प्लान को बिल्कुल भुला दिया है। तो ये जो हम डे टू डे बेसिस पर बजट के पे खेल रहे हैं ना, चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो, ये अच्छी चीज़ नहीं है। और मैं ये समझता हूँ कि बजट का, एनुअल बजट की इम्पोर्टेंस कम से कम होनी चाहिए। और आपको एक बहुत जल्दी एक 5 ईयर प्लान और 5 5 ईयर प्लान, मतलब आपस में लिंक्ड 25 साला प्लान पाकिस्तान के लिए लाना पड़ेगा। और वो 25 साला प्लान अगर आप इकोनॉमिक्स का नहीं लाए तो फिर आप ये छोटी मोटी गलतियां करते रहेंगे। इससे कोई ताल्लुक़ किसी शख्सियत का, किसी चीज़ का नहीं होता। पहली बात तो ये है। ठीक। दूसरी बात ये है कि जो बजट आपके सामने है, मेरा इस बारे में 2 जनरल कमेंट्स हैं। पहला मेरा जनरल कमेंट्स है कि पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत सियासतदान इमरान खान है। अच्छा। इसलिए कि जितनी आसान अपोजिशन और जितनी कमज़ोर अपोजिशन इकोनॉमिक्स मैटर पे इस वक्त उसके सामने खड़ी है, मैंने 30 साल में नहीं देखी। आज बजट को आए हुए 3 दिन हो गए हैं, ठीक है, तकरीबन 3 दिन हो चुके हैं। आप मुझे बताएं कि अपोजिशन का कोई कंक्रीट व्यू सामने आया? नहीं है। ऐसे इतनी ज़्यादा आसान फील्ड आपको कहाँ मिलती है? मगर ये अच्छी बात भी नहीं है। जब तक आपके सामने वाला, जब अगर आप बैटिंग कर रहे हैं और सामने बॉलिंग करने वाला कमज़ोर है, तो बैटिंग करने वाला भी कमज़ोर हो जाता है। तो ये जो अपोजिशन की कमज़ोरी है, ये इमरान खान की भी कमज़ोरी बन जाएगी। अच्छा, मिफ्ता इस्माइल ने कहा है कि रीज़नेबल है। तो मैं यही तो आज करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर उनका मेन स्पोक्समैन ये कह रहा है कि वो रीज़नेबल है, तो और वो कह रहे हैं कि कोई परेशानी की बात नहीं है। अच्छा, अब परेशानी की बात ये है कि मैं तो गवर्नमेंट का सपोर्टर हूँ, मैं गवर्नमेंट को, इमरान खान का आज भी सपोर्टर हूँ, कल भी था, मैं उनके साथ काम करता हूँ। मगर मैं समझता हूँ कि अगर हमने मैनेज नहीं किया, प्रॉपर्ली मैनेज नहीं किया, तो ये बजट हमारे इन्फ्लेशन जिसको हम महंगाई भी बोलते हैं, और अफरात ज़र की तरफ ले जाएगा पाकिस्तान को, और हमें उसकी तरफ अपना हाथ डाला। आपका दिल का आवाज़ ये कह रहा है कि ये बजट ठीक नहीं है, लेकिन आप खुल के बोल नहीं रहे। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। मेरा, आपने अगर कमेंट पढ़ा हो तो मैंने ये कहा था, मैंने पढ़ा है सारी, आपकी आपके पास है, ये आपने बात सुन लो ना, रिपोर्ट भी दी, वो भी मैंने उस रिपोर्ट में लिखा कि मेरे हिसाब से टैक्स कलेक्शन
5,800 کی فگر غلط ہے اور یہ کم از کم 200 یا 300 بلین سے کم ہونی چاہیے، زیادہ دی گئی ہے۔ میں نے لکھا، میں نے یہ بھی لکھا کہ یہ جو آپ نے اریسٹ کرنے کی پاور دی ہے ٹیکس آفیسرز کو، یہ بھی غلط ہے، اس کو واپس لینا چاہیے۔ میں یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارا میں نے یہ بھی لکھا، اگر آپ میرے ڈاکومنٹ پڑھ لیں، میں نے یہ بھی لکھا کہ اگر ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ میں 31 بلین ڈالر کا ریلائنس آپ کا صرف ریمیٹنس پہ چلا گیا ہے تو ریمیٹنس کے بنیاد پہ کنٹری نہیں چل سکتے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں دیکھنے والی ہیں، مگر میرا سوال یہ ہے کہ یہ سب چیزیں ایک دن میں حل نہیں ہوں گی، یہ چیزیں صحیح ہونے میں ٹائم لگے گا۔ دوسری بات جو مجھے سب سے زیادہ خوشی اس بات کی ہے کہ میں نے اپنے ٹرم میں 4 چیزوں کی نشاندہی کی تھی، 5 چیزوں کی نشاندہی کی تھی کہ اگر وہ چیزیں آپ کر لیں تو آپ پاکستان کی معیشت کی جڑ کو صحیح کر سکیں گے۔ ان میں نے ایک چیز یہ کہی تھی کہ آپ ایکسپورٹ کا 0 ریٹنگ کا جو آپ نے ایکسپورٹ سیکٹر کو خراب کیا ہوا ہے اس کو صحیح کریں، اس کو آپ ایکسپورٹ کو کریں صرف، تو وہ آپ نے گورنمنٹ نے دیکھا، اس گورنمنٹ نے اس کو واپس نہیں لیا۔ دوسرا میں نے کہا تھا کہ اس CNIC والی کنڈیشن کو واپس نہیں کریں۔ تیسرا میں نے کہا تھا کہ یہ ریٹیلر جو امپورٹڈ گڈز بیچ رہا ہے اس کو بھی کسی حساب کتاب میں لائیں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کی ہر دکان پہ اسمگل سامان بک رہا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور چوتھے بات میں نے کی تھی کہ آپ بینکوں کے جو اکاؤنٹس ہیں، بزنس اکاؤنٹ، ان کو کسی حساب کتاب میں لے کر آئیں۔ جو چیز پاکستان کے بجٹ کے کمنٹ کرنے والوں نے نہیں سمجھی، گورنمنٹ نے 2 اتنی بڑی کام کیے ہیں اس دفعہ کہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ بوٹل بیچ رہا ہے اور اگر یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ اپنی انوائس نہیں دے سکتا، GD دے نہیں سکتا، تو ہی ول بی کنسیڈرڈ ایز اسمگلر۔ یہ حسین صاحب اتنی بڑی تبدیلی ہے کہ اگر یہ چیز انفورس ہو گئی تو پاکستانی مارکیٹیں جولائی 1 کے بعد سے یا تو بند ہو جائیں گی یا ٹھیک ہو جائیں گی۔ اچھا سر، ایک رکے سنیں، آپ نے کہا کہ جو 5-0 ریٹڈ ہیں اس کو ختم کیا جائے، ٹھیک ہے؟ نہیں، میں نے یہ کہا کہ آپ نے انڈسٹری 0 ریٹ کی ہوئی تھی، انڈسٹری 0 ریٹ نہیں کریں، ایکسپورٹ 0 ریٹ کریں۔ اچھا، ایکسپورٹ 0 ریٹ، وہ کیا بائنگ ہاؤس کے تھرو 0 ریٹ؟ نہیں، دیکھیں ہوا یہ تھا ہمارے یہاں کہ جب آپ نے 0 ریٹ کر دی تھی انڈسٹری تو لوکل بھی 0 ریٹ ہو گئی تھی، مطلب ٹیکسٹائل کا لوکل بھی 0 ریٹ ہو گیا تھا، وہ غلط تھا۔ اس کا مطلب ہے ہم سارے پاکستان میں جب چینی کھائیں گے تو سیل ٹیکس دیں گے۔ یہ میاں صاحب اس کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، ہم ان سے کمنٹس بھی لیتے ہیں۔ اچھا، ترین صاحب کی آپ کیپیبلٹی سے، کیپیسٹی سے کتنے سیٹسفائی ہیں؟ دیکھیں، میں نے آپ کو کہا نا کہ ترین صاحب پاکستان کا واحد آدمی ہے جس کی میرے حساب سے ورکنگ ریلیشن شپ تینوں پارٹیز کے ساتھ ہے۔ اچھا، پیپلز پارٹی کا تو منسٹر رہا، شاید پاکستان کا یہ کنسنسس کا فائنانس منسٹر ہے۔ دیکھیے، میں نے ترین صاحب سے کام کیا ہے۔ جب ترین صاحب نواز شریف کی گورنمنٹ آئی تھی تو ترین صاحب نے مجھے ایک اسائنمنٹ دی تھی میاں صاحب کی طرف سے، میاں نواز شریف کی طرف سے، کہ آپ مجھے اسٹیٹ انٹرپرائزز کے چیف ایگزیکٹو سلیکٹ کر کے دیں، اور اس کمیٹی کے چیئرمین ترین صاحب تھے۔ اوکے، تو ترین صاحب کے بڑے اچھے ورکنگ ریلیشن شپ ہیں میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ۔ اچھا، اور یہ اگر شیخ صاحب ہوتے تو اتنا اچھا بجٹ نہیں پیش ہو سکتا تھا؟ نہیں، دیکھیے بات یہ نہیں ہے، شیخ صاحب اور ترین صاحب میں اس معاملے میں کوئی بنیادی فرق نہیں ہے۔ اچھا، میں نے آپ کو یہ کب کہا کہ بجٹ بہت اچھا ہے؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ بجٹ کے اندر جو چیز ایکچول ہے، جو لوگ بات کر رہے ہیں وہ نہیں ہے، جو نظر نہیں آ رہی وہ ہے۔ میں آج بھی کہہ رہا ہوں، آج صبح میں نے حفیظ پاشا صاحب کے ساتھ ایک سیمینار کیا تھا، اور میرا اور حفیظ پاشا صاحب کا یہ کنونس اوپینین ہے، جو میں آپ کو دوبارہ ریٹریٹ کر رہا ہوں، کہ اگر ہم نے اپنا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، جو بیلنس ڈیفیسٹ ہے، بجٹ ڈیفیسٹ ہے، اس کو بیلنس نہیں کیا تو ہمارا اتنا بڑا آ جائے گا کہ ہمیں نوٹ چھاپنے بہت زیادہ پڑیں گے اور ہم شاید انفلیشنری ٹرینڈ میں چلے جائیں۔ دیکھیے، عمران خان، ہر ملک کے 2 اکاؤنٹ ہوتے ہیں، ایک روپی اکاؤنٹ اور ایک ڈالر اکاؤنٹ، فارن اکاؤنٹ۔ عمران خان نے اور گورنمنٹ نے ڈالر اکاؤنٹ کو مینیج کر لیا۔ غلط صحیح کیسے کیا؟ غلط اس پہ آپ آرگو کر سکتے ہیں، مگر یہ بات ماننی پڑے گی کہ 2018 کا جو ہم 15 بلین کے ڈیفیسٹ بیٹھے ہوئے تھے، یہ باقر نے کیا؟ یہ باقر نے کیا؟ کس نے کیا؟ گورنر؟ نہیں، باقر نے نہیں کیا۔
یہ دو چیزوں میں نے کیا. پہلی بات تو اس نے کیا کہ ہم نے جو امپورٹ کو بالکل آزادی دی ہوئی تھی اس پہ ہاتھ ڈالا, ٹھیک ہے. ریمیٹنس کو ہم نے تھوڑا امپروو کیا, ٹھیک ہے. اور انٹرنیشنل ماحول ایسا بنا جس نے پاکستان کی طرف ریمیٹنس کو آگے بڑھایا, اور اس میں بہت بڑا رول کنسٹرکشن کی ایمنیسٹی کا بھی ہے, رائٹ, ٹھیک ہے. تو اس سب کو ملا ملے کے اب جو ہمارے لیے جو چیز ہمیں دیکھنے والی ہے کہ ہم اپنے روپی اکاؤنٹ کو بیلنس کیسے کر سکتے ہیں. ہمارا روپی اکاؤنٹ جو ہے اس میں ہم انفلیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں. آپ سوالوں کے اندر سوال نکالتے جا رہے ہیں تو میں میاں صاحب کی طرف نہیں جا پا رہا ہوں. اچھا, آپ نے پرنٹنگ تو بند کی ہوئی ہے, آپ نوٹ نہیں چھاپ رہے ہیں, لیکن آپ بینک سے لون لے رہے ہیں, وہ اس سے زیادہ ڈینجرس ہے. میں نے آپ کو کہا نا, میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ انفلیشن تو وہ اچھا تو نہیں ہے. نہیں, میں تو عرض کر, میں نے کب کہا کہ میں نے آپ کو خود کہا کہ جو چیز اپوزیشن کو لانی چاہیے وہ یہ لانی چاہیے. یہ سوال ہے نا اپوزیشن کا, آپ بتا. سوال کہاں ہے یار, مجھے کوئی کہیں سوال نظر نہیں آیا. یہ سوال ہے نا, مجھے نہیں, آپ کا سوال ہے, ان کا تو نہیں ہے. وہ تو بیچارے ابھی تک یہی سوال ہی فریم نہیں کر پا رہے. وہ تو یہ سوال فریم نہیں کر پا رہے. آپ نے خود کا 8,000 کا بجٹ ہے, ٹھیک ہے, اور 5,800 کلیکشن ہے, ڈفرینس کہاں سے آ رہا ہے؟ جی بالکل ٹھیک, وہی سوال ہے نا. جی میجر سوال تو وہی, میجر سوال تو وہ ہے, وہ پیسے کہاں سے آئیں گے آپ. چلو جی نہیں, اور اچھا وہ بیوقوفی کی بات یہ کر رہے ہیں کہ جی 200 کلیکشن نہیں ہوگی, 5,800 یار نہیں ہوگی, 200 کا فرق آ جائے گا, 300. مگر آپ کا جو بیسک فرق ہے, وہ اتنا بڑا ہے. وہ اتنا بڑا ہے. میاں صاحب آپ بتائیں سر, کیا آپ اس بجٹ سے سیٹسفائی ہیں؟ یہ سب سے پہلے تو عوام فرینڈلی ہے, اس کے بعد بتائیں کہ یہ بزنس مین فرینڈلی ہے. دیکھیں جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جب ہمارے اس میں کومنٹس تھے جو تقریر سننے کے بعد, سر تقریباً میرے بھی اور تقریباً باقی ساری بزنس کمیونٹی کے بھی یہی تھے کہ یہ بجٹ بہت اچھا ہے اور بزنس فرینڈلی ہے, ٹھیک ہے. لیکن ہم نے ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ اب یہ بجٹ انفولڈ ہوگا تو پھر اس میں ہم پراپر کچھ بات کر سکیں گے. تو ایز فار ایز اسپیچ از کنسرن, میں سمجھتا ہوں کہ اسپیچ میں انہوں نے ساری جتنی بھی باتیں کی وہ گروتھ اورینٹڈ کی. لیکن جب ہم نے بعد میں اس بجٹ کو پراپر اسٹڈی کیا تو اس میں 2-4 باتیں ایسی ہیں جو شبر صاحب نے بھی انڈیکیٹ کیا ہے تھوڑا اشارتاً. تو وہ باتیں ایسی ہیں کہ جو بڑی خطرناک ہیں. وہ خطرناک اس طریقے سے ہیں کہ جو بھی انہوں نے ایک گیپ کا بھی نشاندہی کی کہ 5,800 تو یہ اور 8,000 کا بجٹ ہے, تو باقی 2,200 کہاں سے آنا ہے. اس میں باقی 2,200 جو آنا ہے وہ 610 ارب روپیہ جو آنا ہے وہ تو آنا ہے پیٹرولیم لیوی سے. ٹھیک ہے, مہنگا ہو جائے گا. جی, پیٹرولیم لیوی کا 610 ارب روپے کا مطلب یہ ہے کہ 25 سے 30 روپے فی لیٹر قیمت بڑھنی ہے پیٹرولیم کی, ٹھیک. اچھا, پھر یہ کہ آئی ایم ایف نے ان سے کہا تھا کہ 4 روپیہ پر یونٹ آپ بجلی کی قیمت بڑھائیں, جو انہوں نے ان کو کہا کہ اس کو بھی فی الحال آپ ڈیفر کر لیں. تو 4 روپیہ پر یونٹ بجلی کی وہ بھی قیمت بڑھنی ہے, آپ کی اس میں سامنے نظر آ رہا ہے. اچھا, پھر جو بجٹ میں انہوں نے جو تقریباً 15-16-17% کے قریب ہر سال اینول گروتھ ہوتی ہے ریونیو میں, تو اس سال جو انہوں نے گروتھ لی ہے وہ تقریباً کوئی 22 یا 24% کے قریب لی ہے, یعنی کوئی 400-500 ارب روپیہ اس میں گروتھ میں ریونیو میں زیادہ رکھا ہے. وہ 400-500 ارب روپیہ جو زیادہ رکھا ہے انہوں نے, تو شوکت ترین صاحب نے یہ کہا تھا بجٹ سپیچ میں کہ یہ ہم انفورسمنٹ سے پورا کریں گے. تو انفورسمنٹ کیا ہوتا ہے؟ انفورسمنٹ یہی ہوتی ہے کہ بھئی لوگوں کا بازو مروڑیں گے اور ان سے کلیکٹ کریں گے. تو جہاں تک ٹیکس بیس بڑھانے کا تعلق ہے, تو ٹیکس بیس بڑھانے کے لیے جہاں تک میں نے دیکھا ہے اس میں چھوٹے کچھ ہیں چیزیں ڈالی ہیں انہوں نے, لیکن ٹیکس بیس اس سے کوئی بڑھتا نظر نہیں آ رہا ہمیں خاص طور پہ. بلکہ ایک جو چیز انہوں نے 203A ڈالی ہے کلوز, جس میں اچھا ایک طرف سپیچ میں انہوں نے یہ کہا کہ جی ہم نے ڈسکریشنری پاور جو FPR کی ہیں وہ ختم کر دی ہیں, وہ کوئی نوٹسز ایشو نہیں کریں گے, کوئی آڈٹ وہ نہیں کریں گے, تھرڈ پارٹی آڈٹ ہوگا. تو ہم یہ سمجھے کہ ڈسکریشنری پاور جو ہیں جس سے ہم لوگ بڑے نالاں تھے یہ ختم ہو گئی. لیکن پتہ یہ چلا کہ انہوں نے اس کو تبدیل اس چیز سے کر دیا کہ 203A اس میں ڈال دیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ اب وہ سیدھا اریسٹ کر سکتے ہیں. یعنی اگر ان کو کسی چیز کے اوپر بات کی شروع میں کسی چیز کے اوپر انہیں کوئی پرائما فیسی اگر کچھ نظر آتا ہے کہ بھئی, اور یہ کہ ان کیس انیشیٹ کرنے سے پہلے بھی اریسٹ کر سکتے ہیں, تو ان پروسیس بھی کر سکتے ہیں, کسی بھی لمحے کر سکتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ جو ایک پاور ہے ننگی تلوار جو ہے وہ انہوں نے AC لیول کے افسر کو انہوں نے دے دی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جو ٹیکس بیس ہے یا ٹیکس نیٹ ہے
وہ بڑھنے کی بجائے اور شرنک ہو جائے گا، اور اس کا جو کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا، اور لوگوں کا جو ابھی ایف بی آر اور لوگوں میں جو ٹسل چلتی ہے، جو لوگ خوفزدہ ہوتے ہیں، وہ عنصر اور زیادہ بڑھ جائے گا۔ آج میری سارے چیمبروں سے اور مختلف بزنس لیڈر سے بات ہوئی، جی سر، تو سب لوگ اس بات پہ متفق تھے کہ یہ 203A جو ہے یہ تو ناقابل برداشت ہے اور ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ تو اس سے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اور زیادہ یہ ایک خطرناک چیز ہوگی۔ تو بات یہ ہے کہ اس کو میں کنکلوڈ کرتا ہوں اپنے ریمارکس کو، یہ جتنی بھی چیز ہے، یہ بجٹ آن دا فیس آف اٹ مطلب ٹھیک لگ رہا تھا، لیکن اس میں اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ لگ یہ رہا ہے کہ یہ اس میں ایک بڑا بزنس کمیونٹی کا اور ایف بی آر یا گورنمنٹ کا جو ہے ایک بہت بڑا تنازع ہونے جا رہا ہے۔ جہاں تک شوکت ترین صاحب کا تعلق ہے، پرائیویٹ سیکٹر سے آدمی ہے، شبر زیدی صاحب بھی پرائیویٹ سیکٹر کے آدمی ہیں، پتہ ہے ان سب کو کہ کیسے انہوں نے بھی جا کے اپنی بڑی کوشش کی، اور پاکستان کی ایک انتہائی مقتدر شخصیت سے میری ملاقات ہوئی، تو انہوں نے کہا جی میرے پاس اگر 100 شبر ہوں تو میں ملک کی تقدیر بدل دوں۔ نہیں، روڈ میپ تو انہوں نے ٹھیک کیا جس کے تحت یہ جو ٹیکس میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے دور میں بڑا مختصر دور تھا، یہ تھوڑا اور رہتے، تھوڑا اور سسٹین کرتے، ان کے اوپر بڑے پریشر تھے، ظاہر ہے کہ بزنس کمیونٹی ان کو اپنی طرف کھینچتی تھی اور ایف بی آر کی بیوروکریسی اپنی طرف کھینچتی تھی۔ اب اور پھر یہ کہ ایف بی آر والے چونکہ یہ وہاں ان کے لیے اسٹرینجر تھے، انہوں نے ان سے کوآپریٹ نہیں کیا جو ان کے لوگ تھے۔ شاید ان کی کمپنی کا بھی کوئی مسئلہ ہوگا، وہ کمپنی بھی تو بہت بڑی ہے، پاکستان کی سب سے بڑی کمپنی۔ اب بات کیا ہے کہ شوکت ترین صاحب جو ہیں وہ بھی پرائیویٹ سیکٹر کے آدمی ہیں، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ جو ان کی گڈ ول ہے بزنس کمیونٹی میں، دیکھیں جب وہ آئے وزیر خزانہ بنے تو ہم سب نے، پورے لوگوں نے اکراس کنٹری انہیں ویلکم بھی کیا اور ان پہ ٹرسٹ کا اظہار بھی کیا۔ صحیح۔ اب یہ جو کلاز 203A ہے اور جو انفورسمنٹ میجرز ہیں اس طرح کے، تو اس سے مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ان کی کریڈیبلٹی بھی شاید یہ پتہ نہیں کیسے ڈل گئی اس میں، میں نہیں سمجھتا کہ ان کی مرضی سے۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، جو شبر صاحب نے کہا کہ میں نے یہ مشورہ دیا تھا کہ جو زیرو ریٹڈ ہے، جو 5 سیکٹر زیرو ریٹڈ ہے، اگر آپ زیرو ریٹڈ ختم کرنے جا رہے ہیں، سپوز کریں آپ ٹیکسٹائل کو ختم کریں، تو ٹیکسٹائل آپ سی آدھی سے زیادہ ایکسپورٹ تو ٹیکسٹائل ہے۔ اگر آپ 22 یا 23 کر رہے ہیں تو اس میں 13 سے 14 بلین ایکسپورٹ تو نہیں، یہ نہیں کہہ رہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 5 آئٹم کو زیرو ریٹڈ کیا ہوا ہے۔ جی، یہ کہہ رہے ہیں کہ 5 آئٹمز کو نہ کریں، آپ ساری کی ساری ایکسپورٹ کو زیرو ریٹڈ کریں۔ اچھا، پوری ایکسپورٹ کو آپ زیرو اچھا، اب بات کیا ہے کہ ایکسپورٹ جو ہے وہ ہوتی ہی زیرو ریٹڈ ہے، یعنی اس کے لیے کچھ کرنے کی اچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ 5 بات کلیئر کر لوں، سیکٹر نہیں کریں، ایک بات کلیئر کر لیں۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، یہی کیا تھا نہیں، اس میں کیا تھا، تھوڑا بیچ میں ہے نا راز کی بات۔ اس میں جو 5 سیکٹرز ہیں ان کو زیرو ریٹ کرنے کا مطلب یہ تھا کہ ان کی ان پٹ زیرو ریٹڈ، ٹھیک ہے، تو وہ اس لیے زیرو ریٹڈ تھے کہ ان کی پوری ٹریل جو ہے، ان کے را مٹیریلز وغیرہ جو امپورٹ کریں یا لوکل پرچیز کریں، وہ ان کی پرچیز زیرو ریٹڈ تھی، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ نہ انہیں ٹیکس لینا ہے نہ ٹیکس دینا ہے۔ اچھا، اب بات یہ جو ہے اس وقت ان پٹ آؤٹ پٹ کا جو میکینزم ہے، اس میں کیا ہے کہ وہ زیرو ریٹڈ آئٹم تو انہوں نے شاید 2 سال شبر صاحب کے دور میں ہی پہلے ہی ختم کر دیے تھے۔ اب بات کیا ہے کہ ان کو ان پٹ بھی لینی پڑتی ہے، ٹھیک، اور جو آؤٹ پٹ ہے وہ زیرو ہوتی ہے، تو اس کا مطلب ہے انہیں ریفنڈ میں جانا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ ریفنڈ میں جانا پڑتا ہے تو بھی جیسے انہوں نے شوکت ترین صاحب نے کہا کہ جی اس سال ہم نے 200 ارب روپے کے ریفنڈ دیے ہیں، پچھلے سال 70 ارب کے دیے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ گورنمنٹ پہلے 200 ارب یا 270 ارب یا 300 ارب پہلے لوگوں سے لیتی ہے اور پھر لوگوں کو لوٹاتی ہے۔ اب یہ لینے اور لوٹانے کا جو عمل ہے، اس میں ہم لوگ کا کہنا یہ ہے کہ یہ آپ کی جو پریکٹس ہے اس میں بہت سارے پرابلمز ہیں۔ اب وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ جو لوٹا دیتے ہیں تو وہ اگر ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے تو نہیں لوٹاتے، یا کہ کوئی اور پالیسی بن جاتی ہے وہ نہیں لوٹاتے، ٹھیک، کم لوٹاتے ہیں، یا اس میں کوئی نئے پروسیجرز بیچ میں ڈال دیتے ہیں، اور کرتے کیا ہیں کہ ان کے پاس جب ریفنڈ جاتا ہے تو اس میں سے 70 80 90% جو ان کی پالیسی ہوتی ہے وہ دے دیتے ہیں، 10-20% کے لیے جو بزنس مین کا منافع ہے اس کے لیے وہ لٹکتا رہتا ہے۔ تو گورنمنٹ کا جو فگر ہے وہ بھی 200 ارب پہ پہنچ گیا۔ اس میں کرپشن بھی انوالو ہے؟ اس میں میرا خیال ہے کہ اس وقت کرپشن نہیں ہے، اس لیے کہ انہوں نے اس میں آٹومیٹڈ سسٹم کر دیا ہے، فاسٹر، اور فاسٹر سسٹم جو ہے وہ آٹومیٹڈ ہے۔ اب اس میں یہ ہے کہ لوگوں کے جو جاتے ہیں ریفنڈز وہ اس میں ڈالتے ہیں اور ان کو آٹومیٹک چیک آ جاتا ہے، ان کے اکاؤنٹ میں چیک آ جاتا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ وہ 100% کا نہیں آتا، وہ 70%، 80%، 90% کا آتا ہے۔ پھر انہیں جا کے کچھ ویریفیکیشنز کروانی پڑتی ہیں، اس میں چھوٹی موٹی میں بھی کہ کچھ ہو کرپشن،
लेकिन बहरहाल इस अभी प्लेटफॉर्म नहीं पे है। अच्छा शबरदस्ती साहब, इस वक्त IMF का कितना इन्वॉल्वमेंट है ये, ख़ास तौर पे अगर ये बजट की बात करें, क्या IMF के डिक्टेशन पे सब कुछ हुआ है? देखिए, आपने एक बात की और मैं आप उस खुल के बात कर जाता हूँ। देखिए, हमारा बजट के ऊपर और ये फिगर जो टैक्सेशन और इसके ऊपर IMF के साथ कोई टकराव नहीं होने वाला। अच्छा, हमारा जो टकराव IMF के साथ होने वाला है और जिसमें हमें भी, हमारे पास भी 1 इंच भी नहीं है आगे बढ़ने के लिए, ना IMF के पास, ना, और IMF को हमारी बात माननी पड़ेगी, वो है पावर सेक्टर। ओके। हम एज ए पॉलिसी इस बात पे बड़े क्लियर हैं और शौकत साहब ने भी ये बात बड़ी क्लियरली कह दी है और ये बात इमरान खान साहब ने भी कह दी है कि हम पावर टैरिफ बढ़ाने नहीं जा रहे। आप लोग समझ, मियाँ साहब कह रहे हैं कि पावर टैरिफ बढ़ेंगे, मैं आप मियाँ साहब को आज ये कह रहा हूँ कि पावर टैरिफ नहीं बढ़ेंगे। थोड़ी सी कथा कलामी कर रहा हूँ एक तक आपकी इजाज़त से। डॉक्टर वकार मसूद साहब का परसों गालबन शाहजेब खानजादा के साथ था प्रोग्राम, जिसमें उन्होंने ये कहा कि जी 4 रुपये की डिमांड थी पावर टैरिफ बढ़ाने के लिए, जिसको हमने उनसे ये रिक्वेस्ट की कि अभी इसको आप पेंडिंग करें और इसको बाद में देखेंगे। देखिए, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि मैं दोबारा आ रहा हूँ उसके ऊपर। देखिए, पाकिस्तान में पावर की इकोनॉमिक्स को आप आम इकोनॉमिक्स से अलग करें पहले तो। पावर, ये पेट्रोलियम पर सरचार्ज लगा है और पेट्रोलियम की जो आगे पीछे प्राइस होती हैं, इसका डायरेक्ट ताल्लुक इकोनॉमी से नहीं होता, ये पेट्रोलियम की प्राइस से रिलेट किया होता है। अब हमें ये भी रियलाइज़ कर लेना चाहिए कि पाकिस्तान में जो कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस्ड है ऑन अ नेशनल लेवल, अगर वो 100 रुपये है और कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी सोल्ड है तो वो 80-85 रुपये है, तो 15 रुपये की टैरिफ डेवलपमेंट सरचार्ज हमें गवर्नमेंट को बर्दाश्त करनी है। ओके। ये वो कड़वा घूंट है जो गवर्नमेंट ने पीना है। अब गवर्नमेंट इस 15 रुपये के डिफरेंशियल को पब्लिक को ट्रांसफ़र नहीं कर सकती, इसलिए नहीं कि गवर्नमेंट का वो पॉलिटिकल प्रेशर है। जो इकोनॉमिक्स की डायमेंशन बनी हुई हैं, जो हमारी एक्सपोर्ट की डायमेंशन है, जो हमारी इंडस्ट्री की डायमेंशन है, जो कमर्शियल की डायमेंशन है, उसमें हमें ये चीज़ अफोर्डेबल नहीं है। IMF को ये बात माननी पड़ेगी कि हम पावर डिफरेंशियल टैरिफ को ट्रांसफ़र नहीं करेंगे। वो भी समझदार लोग हैं, वो हमसे सिर्फ एक सवाल करेंगे, मैं वो आपके सामने आज राज रख देता हूँ, वो हमसे पूछेगी फिर आप ये पैसे कहाँ से लाएंगे। ठीक, अगर ये नहीं इंक्रीज करेंगे तो पैसे कहाँ से लाएंगे? वो आपसे सवाल ये करेंगे, वो भी अकाउंटेंट है, वो कोई जाहिल तो नहीं है। वो कहेंगे यार ठीक है, आप नहीं बढ़ाते ना, ये लें जी, आप कहते हैं ये नहीं बढ़ता, तो पैसे कहाँ से लाएंगे? पैसे कहाँ से लाएंगे? ठीक, आपका जवाब क्या होगा? वैसा मैं उसे ये कहूँगा कि मैं इन्फ्लेशनरी प्रेशर लेने को तैयार हूँ, मगर मैं ग्रोथ को नहीं रोक सकता। अगर आप इन्फ्लेशनरी प्रेशर लाएंगे, भाई मेरी बात सुन लेना, तो वो तो ये मर जाएगा, ये जो कैमरा। मेरी बात सुन लेना, मैं यही कह रहा हूँ ना। अब यहाँ पे आके डिसीजन होगा बेसिकली। देखिए, 2 बातें होंगी ना, ये मर जाएगा सही, आप असल तो आप फिर इसको मार देंगे, मतलब गरीब आदमी उड़ जाएगा। मैं उसी पे तो आ रहा हूँ। अच्छा, फिर डबल डिजिट में। मैंने आपको क्या बात की, शुरू में मैंने क्या बात की थी? देखो ना, मैं तो इस वक्त अपोजिशन वाली बात कर रहा हूँ, जो अपोजिशन होनी चाहिए वो मैं कर रहा हूँ। हाँ, जी जी। लेकिन ये अपोजिशन का पॉइंट आप देना। नहीं, अपोजिशन को तो छोड़ देना, मुझे तो उन पे तरस आता है। मुझे तो उन पे तरस आ रहा है कि यार ये कौन सी अपोजिशन है। इनको तो अभी तक समझ ही नहीं आया कि इसका डेबिट का है, क्रेडिट का है, क्रेडिट का डेबिट क्या है और डेबिट का क्रेडिट क्या है। और मुझे इतनी नालायक अपोजिशन पहले कभी नहीं देखी मैंने। या तो वो परेशान है या, अच्छा अब सवाल ये पैदा होगा, ये मैंने कहा ना कि भैया साहब सही कह रहे हैं, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में ऑयल प्राइसेस बढ़ रही हैं। IMF ने आपसे कहना है कि सर ये आपका बढ़ रहा है डिफरेंशियल, इस पे आप अपनी पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ा दें। PDL हमने वैसे ही ले लिया है, हम और बढ़ा दें। हमने कहना है कि हमें नहीं करना। अच्छा, वो इस बात पर ही मान जाएंगे कि जी आप नहीं करें। उनका सवाल सिर्फ ये होगा कि जी आप ये पैसे कहाँ से लाएंगे। अब ये पैसे कहाँ से लाने वाला सवाल जो है, यहाँ पर आकर एक डेडलॉक होगा और हमें उस इन्फ्लेशनरी प्रोसेस को कंपनसेट करना पड़ेगा और अपने तरीकों से, और यही मैनेजमेंट ऑफ इकोनॉमिक्स होगी। इसका कोई ताल्लुक किसी पर्सनैलिटी से नहीं है। अच्छा। मैं हुसैन तुम्हें कहने की कोशिश ये कर रहा हूँ, मैं 3-4 दिन से ना बजट के ट्रांसमिशन चीज़ें सुन रहा हूँ, देख रहा हूँ। मुझे ना इस मुल्क की इकोनॉमिक्स मैटर पर कॉम्पिटेंस पे शक होने लगा है।
ओके कि किस हमने चीज़ पे हर शक, किस चीज़ पे शक हो रहा है? इकोनॉमिक कॉम्पिटेंस की इकोनॉमिक कॉम्पिटेंस जी। कि अपोजिशन तो आप कह रहे हैं है ही नहीं उनके पास। अपोजिशन को तो भूल गए ना, वो तो बेचारे कौन, मुझे बताएं ना, मुझे बताएं कि 2 दिन हो गए, हाँ 2 दिन हो गए ना, जी जी, अभी तक क्या बयान कोई आया? सिग्निफिकेंट उसमें से कोई रिजल्ट जो मैं अभी कह रहा हूँ ये ज्यादा अपोजिशन का आइटम है बनिस्बत जो कह रहा अच्छा, मैं आपसे हमें गेस्ट जो है मैं आपसे वापस आऊंगा, तो आप मुझे बताएं कि ये जो हम एनर्जी सेक्टर को बना रहे हैं जिसके लिए हम देखिए इतना एनर्जी सेक्टर में, देखिए एनर्जी सेक्टर में मेरी बात सुने, इसको भी मैं थोड़ा सा और क्लियर कर देता हूँ। देखिए नहीं, पाकिस्तान, टारिफ की असल तो बात हो रही है ना, देखिए, जो नहीं, हमें सुने, IMF मेरी पर- बात सुने। तो हम रिसोर्स चेंज क्यों नहीं कर सुने रहे? मेरी बात सुने, तरबेला डैम का लास्ट कंस्ट्रक्शन हुआ था 1976 में। आप मुझे कोई एक कंट्री बता, सर विंड से क्यों नहीं बना रहे हैं? नहीं विंड में इतनी पोटेंशियल नहीं है सर, मेरी बात समझे, आप मुझे ये समझाइए। ये जो आपका जंपीर अरे है नहीं ये है, 40,000 मेरी- मेगावाट बना सकता नहीं, मेरी है बात और सुन- चिपर मेरी- बना नहीं, सकता अब है। जो भी चले वो बना सकता है, एक अलग इशू है। अच्छा, आपने 76 से लेकर और 2021 तक आपने पूरी पावर सेक्टर की इन्वेस्टमेंट 2 बातों पे की है, फिक्स रिटर्न कैपेसिटी पेमेंट और इनपुट फर्नेस ऑयल या कोल, और तो कुछ नहीं किया। राइट, ट्रांसमिशन को इम्प्रूव नहीं तो किया। फर्नेस तो बहुत महंगा है ना। हाँ तो अब तो ये जो आपने 70 वो तो साल 22 रुपए यूनिट पड़ता है। 22 रुपए यूनिट तो पड़ता है मेरी ना। बात सुनिए ना, तो थीबू साहब जो जब आप कहते हैं ना कि मैं पाकिस्तान को जिन्होंने तबाह किया उनको फांसी लगाई, तो उनको फांसी लगाई ना जिन्होंने ये पॉलिसी बना के दी थी। Right. मैंने एक प्रोग्राम में आपके कहा था, हाँ। मैंने आपके एक प्रोग्राम में जी कहा सर। था कि मैं 1990 मेरे बेनज़ीर की पहली गवर्नमेंट में हपको की इन्वेस्टिगेशन शुरू की थी। बिल्कुल। मेरी फर्म ने हपको की इन्वेस्टिगेशन की थी जब बेनज़ीर की पहली गवर्नमेंट थी, और हमने ये कहा था कि हपको का जो फिक्स रिटर्न फार्मूला है ये हमें एक्सेप्टेबल नहीं है, ये पाकिस्तान के इंटरेस्ट में नहीं है। बिल्कुल ठीक। आपको याद है आज 30 साल हो गए, 30 साल हो गए, कोई जवाब आया, कोई रिपोर्ट आई, कोई कागज़ आया कि IPP का तमाशा क्या है? ये जो आपने फिक्स रिटर्न बनाया हुआ है, ये बॉन्ड दिए हुए हैं, ये क्या तमाशा है? मैं सिर्फ अर्ज करने की सर मैं आपके पास वापस आ रहा हूँ। अशफाक तोला साहब हैं हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। अशफाक तोला साहब, आप बजट 2021 और 22 को कैसे देख रहे हैं सर? थैंक यू वेरी मच। हमारे सीनियर बैठे हुए हैं, शब्बर जदी साहब या जाहिद हुसैन सर। साहब, और माशाल्लाह इतने बड़े सितारों की जुर्मट में मैं कहाँ, एक तो मैं तो नन्हा सा एक बिल्कुल तारा हूँ। सर अच्छा, सर इसमें देखें बजट जो है ना, शब्बर भाई को थोड़ा सा मैं याद दिला दूं कि वो बेनजीर की दूसरी गवर्नमेंट थी 1999 में वो रिपोर्ट, जी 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 प्लीज। ठीक है ना जी सर। वो अच्छा, मैं आपको सिर्फ एक चीज बताता हूँ कि देखिए बजट एक जमाना होता था जब हम छोटे छोटे होते थे ना, तो बजट आ रहा होता था तो हम बैठते थे टीवी में फैमिली के साथ सुनने के लिए कि यार बजट में क्या है सर। और अब उस बजट की सैंक्टिटी ये हो गई है कि लफ्जों का और फिक्रों का ये गोरख धंधा है। और देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, ये मैं एक मतलब 5 साल पहले एक चैनल पे बैठा हुआ था और मुझे किसी ने पूछा कि यार आप 1 मिनट में इसको रैप अप करें। मैं 5 सेकंड में कर देता हूँ। बोला जी क्या? मैंने कहा जी ये इंशाल्लाह माशाल्लाह बजट होते हैं, इंशाल्लाह पैसे, इंशाल्लाह हम पैसे कलेक्ट कर लेंगे, माशाल्लाह हम काम भी कर देंगे। अच्छा अशफाक तोला साहब, मैं आपसे एक पर्टिकुलर सवाल रख लेता हूँ। यहाँ पे इस बजट में डेवलपमेंट की बजट जो है वो 964 अरब रखे गए हैं, जबकि लास्ट बजट में पैसे थे तकरीबन 600 अरब, उसमें से भी टोटल 421 अरब स्पेंड हुए। बाकी उन्होंने 565 वसूल भी किए, लेकिन वो नेब और फलां इदारे और ये इदारे जिसकी वजह से डेवलपमेंट नहीं हो रही। तो आप मुझे पर्टिकुलर इस सवाल का जवाब दें तो ये मुल्क कैसे चलेगा फिर? मैं वही आपको कहने लगा था कि देखें हमने हर चीज अपने कंजेक्चर पे, मैंने अपनी जो बजट की कमेंट्री थी इसका टाइटल रखा था जेनिथ ऑफ ऑप्टिमिज्म, यानी कि ऑप्टिमिज्म की एक नई हाइट क्रिएट कर दी हमने। एक ऑप्टिमम हाइट क्रिएट की है कि जी टैक्स टारगेट क्या होंगे, हमारी जीडीपी ग्रोथ क्या होगी, हम IMF से कैसे नेगोशिएशन करेंगे, यानी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारे क्या होंगे। हमने एक पूरा एक नया कैनवस डेवलप कर दिया कि जी हम ये करने लगे। देखिए ये बड़े कंटिंजेंट चीजें होती हैं और अल्लाह करे ये जो लिखा है हुकूमत ने, मेरी दुआ है पूरी हो जाए। मगर ये डिफिकल्ट है। पहले एक टैक्स कलेक्शन छप्पर साहब बैठे हुए, आप पूछे टैक्स कलेक्शन रिटेलर से या एग्रीकल्चर से निकालना कितना मुश्किल है। आपकी 42% ऑफ दी GDP डायरेक्ट टैक्स तो दे ही नहीं रही। और बिल्कुल सही है। बाकी आप
बाकी आप देखेंगे अशफाक तोला साहब, थोड़ा सा हमारा आप आवाज़ में मसला हो रहा था, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शौकत तरीन साहब ने लिखा है, ये एक ट्वीट किया है, एग्रीकल्चर ग्रोथ 3.5, इंडस्ट्रियल ग्रोथ 6.5, सर्विसेज ग्रोथ 4.7। इज इट पॉसिबल? मैं इस पे आपको एक कमेंट कर दूं रिगार्डिंग पीएसडीपी। सर आप मैं और मियाँ साहब 2013 में फाइनेंस मिनिस्टर था, मियाँ साहब आईटी के मिनिस्टर थे सिंध गवर्नमेंट में। मेरी पाकिस्तान की आवाम से और पाकिस्तान की गवर्नमेंट से दरख्वास्त होगी कि पीएसडीपी को ख़त्म कर दें, पीएसडीपी को ख़त्म कर दें दोनों को, और इस पूरे सिस्टम को रिवैम्प करें। ये जो आपने पीएसडीपी बना के प्लानिंग एंड डेवलपमेंट मिनिस्ट्री बनाई है, आपने 25 साल में 30 साल में कभी प्लानिंग एंड डेवलपमेंट मिनिस्टर को फाइनेंस मिनिस्टर के साथ बैठे देखा है? किसी को भी? कभी आपने एहसन इकबाल साहब को देखा था बैठा हुआ इसाक डार के साथ? कभी आपने असद उमर को देखा है बैठा हुआ शौकत तरीन के साथ? ये जो आपने दो सौकनें पाली हुई हैं, एक सौकन है फाइनेंस मिनिस्ट्री और एक सौकन है प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट। आपने कहा कि 400 मिलियन खर्च किया, तो फाइनेंस मिनिस्टर को क्या तकलीफ है कि वो पीएचडी में खर्च करके अपना इन्फ्लेशन बढ़ाएगा? आप मेरी बात समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? बिल्कुल सही बात। देखिए ना, उसको क्या तकलीफ है कि वो पीएचडी में खर्च करके अपना इन्फ्लेशन का टारगेट बढ़ाएगा, और वो जो बेचारा प्लानिंग मिनिस्टर बैठा है वो कागज बना के भेजे जा रहा है कि यार ये वाली स्कीम तो वो वाली स्कीम तो वो वाली स्कीम। इसका इलाज ये है कि पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के पास एक पोस्ट है जो उसने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने पिछले 50 साल में कभी उस पोस्ट को अपने पावर को इन्वोक ही नहीं किया, वो है चेयरमैन प्लानिंग कमीशन। ये मिनिस्टर फॉर प्लानिंग खत्म करें, मिनिस्टर फॉर प्लानिंग खत्म करें। और हमारे पास आपका डिप्टी टाइम की और सुनिए, कमी है। हमें सलमान शाह साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। मियाँ साहब आप कंक्लूड करें कि बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से आप कोई मशवरा दें तो फिर हम सलमान शाह साहब के पास। मैं ये समझता हूँ कि जो आने वाला बजट है इसमें जो इन्होंने स्कीमें रखी हैं, जैसे कस्टम ड्यूटीज़ वगैरह कम की हैं रॉ मटेरियल पे, तो उससे कुछ एक्सपोर्ट बेहतर होने का इम्कान है। अच्छा, कॉस्ट ऑफ डूइंग एक्सपोर्ट बेहतर होने का इम्कान है, लेकिन जो टारगेट है वो 35 बिलियन है। इज इट पॉसिबल? नहीं, वो तो शायद पॉसिबल नहीं है, लेकिन ये कि एक्सपोर्ट हमारी अगर इस साल 25-26 जैसे नहीं, वो 35 का उन्होंने इस तरह से रखा है कि इस साल भी जो अपना बता रहे थे कि जी 30 बिलियन हुआ है, जबकि एक्चुअल 25-26 बिलियन डॉलर। हाँ, तो वो तो 26 भी नहीं पहुंचा। उन्होंने कुछ और चीज़ें शामिल करके उसको 30 बिलियन बता दिया, लेकिन वो है 25-26 बिलियन डॉलर। अब 25-26 बिलियन डॉलर से अगले साल 2-3 बिलियन डॉलर और बेहतर हो सकता है, प्रोवाइडेड कि उसमें हमारे पास गैस की अवेलेबिलिटी हो, बिजली की अवेलेबिलिटी हो, प्लस ये कि उसकी प्राइसेस जो है वो कॉम्पिटिटिव हों। अब अगर तो यही पॉलिसी रहती है जो इस वक्त है कि जो एक्सपोर्टर को बिजली और गैस ये कॉम्पिटिटिव प्राइस पे दे रहे हैं, अगर वो ही रैशनलाइज प्राइसेस रहती हैं तो एक्सपोर्ट बेहतर हो सकती है। और हाँ, उसमें कस्टम ड्यूटीज़ वगैरह का भी इम्पैक्ट आएगा और उससे और थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट आ सकती है, प्रोवाइडेड कि हमारे पास कैपेसिटी भी हो। इसलिए कि हमारे पास इस वक्त जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वो ऑप्टिमम लेवल पे है, तो उसके लिए स्टेट बैंक को टर्फ लाइक स्कीम और देनी पड़ेगी ताकि लोग तेज़ी से अपनी जो मिलें हैं उनको एक्सपेंड करें, नई मिलें लगें, तब ये जाके ये हो सकती है। दूसरे ये कि नॉन ट्रेडिशनल आइटम्स जो हैं उनकी एक्सपोर्ट के ऊपर भी हमें जाना होगा, स्टार्टअप्स को हमें थोड़ा और प्रोमोट करना होगा, उनको सहूलतें देनी होंगी। वहाँ पे अप्रोप्रिएट आदमी तो बैठा हुआ है, रज़ाक साहब, वो तो रज़ाक दाऊद इज ए वंडरफुल मैन, वो सही काम कर रहे हैं। आप भी एंडोर्स करते हैं रज़ाक दाऊद साहब इज अप्रोप्रिएट पर्सन? जी बिल्कुल वंडरफुल मैन। मैं और ये कि वो रिस्पॉन्सिव हैं, अगर आप उन्हें कॉल करेंगे ना तो फौरन जवाब आएगा। फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान और लीडिंग इकोनॉमिक्स हैं। सर, आप सलमान शाह साहब आपको इंतजार करना पड़ा, एक तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप बजट 2021 और 22 को किस नज़र से देख रहे हैं सर? देखिए, मेरे नज़र में तो ये बड़ा एक्सेप्शनल बजट आया है। पिछले 10-12 साल से मैंने ऐसा बजट नहीं देखा। इट्स बेस्ड ऑन वेरी पॉजिटिव न्यूज़। नज़र आ रहा है कि से अब एंटर हो रहे हैं और गवर्नमेंट इज़ वेरी रिस्पॉन्सिव टू दैट, और वो एक प्रो बिजनेस, प्रो इन्वेस्टमेंट, प्रो पुअर, प्रो एक्सपोर्ट्स, आई मीन कॉम्प्रीहेंसिवली उन्होंने जितने इश्यूज हैं उनके साथ डील किया है। और फॉर्म्स पहली दफा वो उसको असल तरीके से हैंडल कर रहे हैं कि सेल्फ असेसमेंट स्कीम को वाकई तब्दील कर रहे हैं। और सलमान शाह साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने एक पॉजिटिव नोट पे एंड किया है कि ये बजट 21 और 22 पाकिस्तान के लिए बेहतर हो और होप फॉर द बेस्ट।
اور اس ٹیکس ریونیو کو بڑھانے کے لیے شبر زیدی صاحب نے ادھر جادو کیا ہے، وہ ابھی تک چل رہا ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا سر۔ میاں زاہد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ سر۔ سید 203A کی بات کروں گا، اگر اس طرح کی کنٹروورسیز رہیں تو پھر یہ سارا بجٹ ملیا میٹ ہو جائے گا۔ میں میاں صاحب کو یقین دلاتا ہوں کہ 203A فائنانس بل آنے سے پہلے ختم ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ ناظرین اس کے ساتھ آج کا پروگرام ختم ہو رہا ہے۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اپنے آپ کو کورونا وائرس سے بچا کے رکھیں۔ خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔